बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अख्तर अब्बास स्टेट 166 के प्लेटफॉर्म से। नाजरीन, बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जो है हमारी डिफरेंट प्रोजेक्ट्स के हवाले से, डिफरेंट सोसाइटीज़ के हवाले से आपके साथ अपडेटेड इन्फॉर्मेशन का सिलसिला शेयर होता है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो एक जनरल टॉपिक है और उसमें चूँकि हमारे बहुत सारे जो दोस्त पाकिस्तान में हैं और स्पेशली जो हमारे ओवरसीज़ हैं वो उनकी बहुत सारी क्वेरीज इस हवाले से हैं कि अभी जो इस वक्त इस्लामाबाद या ट्विन सिटी की अगर बात करें तो इन्वेस्टमेंट कहाँ पे की जाए, किस बेल्ट में की जाए, तो कहाँ पे हम अगला फ्यूचर जो है वो उसको देख रहे हैं। आज इंशाल्लाह मैं आपके साथ अपना एनालिसिस और अपनी जो फैक्ट्स एंड फिगर्स कुछ हैं जो आपके साथ वो आपके सामने रखूंगा और इंशाल्लाह आप खुद उसको डिसाइड करने में कामयाब होंगे कि आपने फ्यूचर में इन्वेस्टमेंट कहाँ पे करनी है। तो फर्स्टली जो हमारा है वो इस्लामाबाद बेल्ट की बात करते हैं, जो एयरपोर्ट की बेल्ट है। चूँकि इस बेल्ट में हमने पिछले कोई एक डिकेड में तकरीबन कोई 10, 12, 15 सालों में हमने देखा कि वो उसका बिहेवियर किस तरह का रहा। चूँकि बहुत सारी सोसाइटीज़ जो है वो 2003, 4, 5 में स्टार्ट हुई और उसके बाद 2010 में, 11 में, 12 में तो वो स्टिमुलसली वो सोसाइटीज़ लॉन्च हुई और उनकी लॉन्चिंग का अगर हम बिहेवियर देखें तो वो इसी तरह थी कि वो डाउन पेमेंट के ऊपर जो 5 मरले की प्राइस है वो तकरीबन समझ लें 10 लाख 12 लाख से स्टार्ट हुई। इसी तरह कनाल की जो है वो 35 लाख 30 लाख 36 लाख से स्टार्ट हुई और ग्रेजुअली चूँकि इस बेल्ट के ऊपर एक पोटेंशियल बनता गया, इन्वेस्टर का जो है वो रुझान इधर बनता गया। जो डेवलपर थे उन्होंने चूंकि इधर की जो लैंड थे उससे पहले अगर हमने 2000 में ये स्टार्ट किया तो जो डेवलपर्स थे उन्होंने 90s में ये लैंड जो है वो बाय किए हुए थे और फिर उसके बाद इसकी कटिंग स्टार्ट हुई। तो वक्त के साथ साथ हमने देखा कि ये चीज़ें जो है जितनी भी इंस्टॉलमेंट के ऊपर जितनी भी यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ थी वो सारी की सारी फुल पेमेंट के ऊपर आ गई और वक्त के साथ अभी जिस स्टेज पे हम आज मौजूद हैं वहाँ पे हार्डली कोई 30 लाख से उस सोसाइटी में होगा जिसमें अभी उस तरह की रेजिडेंट नहीं शुरू हुई, जिसमें प्रॉपर घर शुरू हो गए हैं। अगर हम यहाँ पे बात करें इस साइड पे फैसल टाउन की, टॉप सिटी की बात करें, मुमताज़ सिटी की बात करें, यूनिवर्सिटी टाउन की बात करें, PCHS की बात करें, उसके बाद ग्रीन गार्डन, तो बेशुमार इधर सोसाइटीज़ हैं। वहाँ पे जो है वो 5 मरला की प्राइस जो है वो तकरीबन लगभग 50 लाख के प्लस माइनस जो है वो चलेगी है। और जो हमारा नया इन्वेस्टर्स है जो एक छोटी इन्वेस्टमेंट से स्टार्ट करना चाहता है उसके लिए शायद वो अब अपॉर्चुनिटी नहीं रही है। और स्पेशली जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट की उनके लिए भी जो एक ग्रोथ होती है, जिस तरह ग्रेजुअली मतलब एक ग्रोथ होती है, एक होती है थोड़ी फास्ट ग्रोथ होती है जिसमें आपने इन्वेस्टमेंट की इंस्टॉलमेंट में की या लम सम में भी की तो अगले साल 2 साल में हम देखते हैं कि उसकी ग्रोथ जो है वो ज्यादा होगी। अब वो उसकी ग्रोथ इस बेल्ट में वो ग्रोथ कम हो गई चूंकि अभी ये सारे जो जितनी भी मैक्सिमम सोसाइटीज हैं वो घरों के पोजेशन की तरफ चले गई हैं और अब वहां पे जेन्युइन जो है वो लोग जो घर बनाना चाहते हैं वो लोग उधर आना शुरू हो गए हैं। और जो लोग इस्लामाबाद में या रावलपिंडी में अपना घर बनाने का ख्वाब देख रहे हैं उनके लिए ये बेस्ट ऑप्शन है ये बेल्ट। अगर हम इसको कंपेयर करें सेकंड बेल्ट का, जैसा कि मैंने अपने सब्जेक्ट में अपने आज के सब्जेक्ट में रखा था रिंग रोड का बेल्ट। रिंग रोड बेल्ट जो है उसको हम कंसीडर करते हैं ये GT रोड जो इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे आपका जा रहा है टी चौक से आगे GT रोड, वहां से रेडियो स्टेशन से ये रिंग रोड स्टार्ट हो रहा है और ये ठलियां जाके मोटरवे को जो M1 है उसको जाके M2 को कनेक्ट कर रहा है। ये वो बेल्ट है जिस पे उसी तरह सेम हमने जिस तरह उस टाइम फ्रेम में लोगों को देखा, इन्वेस्टमेंट को, डेवलपर को देखा, वहाँ पे डेवलपमेंट और वो सोसाइटीज़ आते देखी और उसके बाद जो है वो इन्वेस्टर्स जो है वो इंस्टॉलमेंट में आया, उसके बाद ग्रेजुअली वो चीज़ें हुई। आज सेम सिनेरियो में हम यहाँ पे मौजूद हैं। जो लोग उस वक्त उस दौड़ में शामिल नहीं हो सके थे आज उनके लिए एक गोल्डन चांस है। आज वही सिनेरियो जो है वो इस बेल्ट के ऊपर जो है वो उसी तरह ही यहाँ पे भी तकरीबन हमें याद है कि लाख, 1.5 लाख, 2 लाख रुपया डाउन पेमेंट होती थी 5 मरला की। यूनिवर्सिटी टाउन की बात करें तो 4.5 लाख रुपए में हार्डली 5-7 साल बैक जाएं तो 4-4.5 लाख रुपए में 5 मरला का प्लाट मिलता था तो कोई बंदा लेने के लिए तैयार नहीं था। सिमिलर आज इधर बहुत सारी ऐसी सोसाइटीज हैं रिंग रोड के ऊपर जो वेल रिप्यूटेड उनके डेवलपर हैं, वेल रिप्यूटेड उनकी डिजाइनिंग है और उनके पास 100% लैंड जो है वो क्लियर है, कंपैक्ट पीसेज हैं
NOCs کچھ کی ہو چکے ہیں اور کچھ کے جو ہے وہ مراحل میں ہے. تو یہ وہ بیلٹ ہے جو آپ کی فیوچر بیلٹ جس کو ہم کنسیڈر کر رہے ہیں. صرف یہ نہیں, اسی طرح جیسا میں نے بتایا کہ ایک انویسٹر ہوتا ہے, انویسٹر تب آتا ہے جب ایک شکل بن جاتی ہے, کسی سوسائٹی کو لانچ ہو جاتی ہے, لیکن جو ڈیولپر ہوتا ہے وہ اس سے پہلے جو ہے وہ ورک کر رہا ہوتا ہے. تو 2000 یا اس سے آنورڈ ہم نے ریسرچ کیا ہے اس ایریاز کو, تو یہ جتنی سوسائٹیز ابھی لانچ ہو رہی ہیں 2000 کے شروع کے اوائل میں ان لوگوں نے یہاں پہ بڑی بڑی لینڈ جو ہے وہ پرچیز کر لی تھی. اور فردر اگر دیکھیں تو یہ یہاں سے بیلٹ انکریز ہو کے تو آگے گوجر خان تک جو ہے وہ جا رہا ہے. جیسے ابھی ایک نیا پروجیکٹ نیو میٹرو سٹی آ رہا ہے, تو اس کا جو رسپانس ہم نے دیکھ رہے ہیں ابھی جسٹ لٹرلی ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ صرف جو ریئلٹرز ہیں ان کی رجسٹریشن کا مرحلہ کمپلیٹ ہوا ہے, تو اس کے اوپر جو ہے وہ لوگ پروفٹ مارکیٹ میں جو ہے وہ آسکنگ سٹارٹ ہو گیا. اس کی ریزن چونکہ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ اچھے بلڈرز, اچھے ڈیولپر جو ہے وہ اس ایریا میں آ رہے ہیں. یہ ایریا آنے والے وقت میں انشاءاللہ گروتھ کرے گا. فردر اگر اس کو دیکھا جائے تو آپ کا سیالکوٹ جو موٹر وے ہے وہ اس بیلٹ کو کنیکٹ کر رہا ہے, تو یہ ایک بڑا زبردست قسم کا جو ہے وہ اس کی ایکسیس جو ہے وہ بننے جا رہی ہے, جو آپ کی M1 کو بھی کنیکٹ کرے گی, آپ کے ایئرپورٹ کو بھی کنیکٹ کرے گی, آپ کے رنگ روڈ کو کنیکٹ کرے گی. تو میری اپنی ریکمنڈیشن جو ہے کہ وہ جو یہ رنگ روڈ بیلٹ ہے اس میں ابھی آپ کے پاس وہی پیس ہے جو ایئرپورٹ پہ لوگوں نے انجوائے کیا. آپ بھی اگر 2 4 5 سال, میں یہ 2 ہفتوں 4 ہفتوں یا 2 مہینوں کی بات نہیں کر رہا ہوں, اور ہمیشہ ایک بات آپ ذہن میں رکھیں کہ جب بھی آپ انسٹالمنٹ کے اوپر کوئی بھی انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو کبھی بھی یہ پلان نہ کریں کہ میں 4 ماہ 6 ماہ بعد یا 1 سال کے بعد اس میں بالکل کوئی ایسا جمپ آئے گا اور ہم جو ہے وہ اس کی ملٹیپل گروتھ ہو جائے گی اور اس کو 2 ٹائم 3 ٹائم ہم لے کے تو کوئی انجوائے کر لیں گے. قطعاً سم ٹائم ایسا ہوتا بھی ہے, سوسائٹیز میں آتا بھی ہے کہ آپ نے 1 لاکھ کی بکنگ کروائی تو اس کے اوپر 2 لاکھ یا 3 لاکھ ہونا آ گیا. لیکن ہماری ریکمنڈیشن ہوتی ہے کہ آپ اس پروجیکٹ کے ساتھ چلیں, اس پلاٹ کو جس کو آپ نے بک کیا ہے اس کی آپ انسٹالمنٹ دیں, اس پلاٹ کو کمپلیٹ کریں تاکہ اس میں 3 4 سال کا ٹائم گزرے. آپ گریجولی تھوڑی تھوڑی اماؤنٹ کر کے آپ کی وہ اماؤنٹ بھی جمع ہوتی جاتی ہے, اور پھر اس کے بعد آپ کے پاس ایک بڑی جو ہے وہ اماؤنٹ بن جاتی ہے جس سے آپ کچھ نہ کچھ آپ وہاں پہ گھر بنائیں یا اس اماؤنٹ کو آپ کہیں پہ بھی کر سکتے ہیں. ہم نے خود میری پرسنلی میں اگر اپنی ایگزامپل دوں تو جب ایئرپورٹ کی بیلٹ آئی تھی تو کوئی ایسی سوسائٹی نہیں تھی. میرا بزنس مطلب ڈیفینس سپلائز کا تھا, میں باہر سے بہت ساری امپورٹ کر رہا تھا. اس ٹائم میں ریئل اسٹیٹ کو فل ٹائم جو ہے وہ میں نہیں کر رہا تھا, تو میں مطلب چونکہ ریئل اسٹیٹ کے ساتھ ایک شروع سے لگاؤ تھا تو ہم ان چیزوں کو دیکھتے تھے. تو ہم نے کیا کیا کہ اس ٹائم ہم چھوٹی مطلب 1 لاکھ 1.5 لاکھ روپے کی سیونگ ہوئی تو ہم اس میں ڈال دیتے تھے, 1 لاکھ 1.5 لاکھ کی سیونگ ہوئی دوسرے پروجیکٹ میں ڈال دی, پھر اس کے بعد تھوڑی انسٹالمنٹ کر. الحمدللہ وہ 5 7 10 سال کا ٹائم گزرا ہے تو وہ ساری چیزیں میچور ہوئی ہیں, تو آپ ایک کسی اور پرائے میں چلے جاتے ہیں. اب آپ اس کے بعد آپ کمرشلز میں جا سکتے ہیں, آپ اس کی کنسٹرکشن میں جا سکتے ہیں, تو آپ کے پاس بے شمار اپرچونیٹیز ہوتی ہیں. تو میری اس وقت جو ہے وہ جتنے بھی مجھے ویورز اس چینل کے اوپر دیکھ رہے ہیں تو ان سے مطلب میری ریکمنڈیشن ہے کہ اگر آپ ایک چھوٹی انویسٹمنٹ کے ساتھ اس بیلٹ میں آج سٹارٹ کرتے ہیں تو انشاءاللہ اگلے چند سالوں میں آپ دیکھیں گے کہ آپ بھی انشاءاللہ اس دور میں شامل ہو جائیں گے جس دور میں لوگ ابھی اپنی اچھی پراپرٹی یا اپنی گروتھ بنا کے بیٹھے ہیں. مزید اس حوالے سے آپ کو کسی قسم کی انفارمیشن چاہیے, ہمارے واٹس ایپ نمبر دیے گئے ہیں, آپ ہم سے رابطہ کریں. انشاءاللہ جتنے بھی ویل ریپیوٹڈ اچھے پروجیکٹس ہیں ان میں ہم کام کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہماری رہنمائی آپ کے ساتھ رہے گی. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ.